कौन हीरो कौन जीरो, किसकी जीत किसकी होगी हार। चैंपियंस ट्रॉफी का मेला सजने में एक रोज बाकी। लाहौर, कराची, रावलपिंडी और दुबई में होगी क्रिकेट की बहार। कल पाकिस्तान और न्यूजीलैंड में जोड़ पड़ेगा। पाक भारत टाकरा 23 फरवरी को दुबई में होगा। चैंपियंस ट्रॉफी में शिरकत के लिए गैर मुल्की टीमों की आमद का सिलसिला जारी। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीमें पाकिस्तान पहुंच गईं। ऑस्ट्रेलिया अपना पहला मैच रवायती हरीफ इंग्लैंड के खिलाफ 22 फरवरी को खेलेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से आलमी बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स के वक्त की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, आलमी बैंक और पाकिस्तान की शराकतदारी दहाइयों पर मुहित है। आलमी बैंक ने 2022 के सैलाब में पाकिस्तान की मदद की। $20 अरब से मुल्क में सेहत, तालीम और दीगर शोबों में मंसूबों का नया बाब खुलेगा। आलमी बैंक की हुकूमत पर, पॉलिसियों पर एतमाद के शुक्रगुजार हैं। मुल्क बेहतरी की तरफ जा रहा है। कर्जों के बजाय सरमायाकारी तरजीह है। पहले दिन हमने टेकअप कर ली थी ये पॉइंट जुडिशल कमीशन के सामने कि जब तक 26वीं आईनी तरमीम का फैसला ना हुआ हो बायद अदालत के सुप्रीम कोर्ट, तब तक जजेस की तैनाती ना हो। जुडिशरी को अपने पैरों पे खड़ा होना चाहिए। जुडिशरी को कहना चाहिए इनफ इज इनफ। जिस तरह के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने कहा था, इसी तरह हमें तवक्को है कि एंटी टेररिस्ट कोर्ट के जजेस और बाकी जजेस को, अंग्रेजी में कहते हैं दे शुड ग्रो अ स्पाइन, रीढ़ की हड्डी जरा मजबूत करें, कोई लोहा इंजेक्ट करें, कोई टाइटेनियम इंजेक्ट करें। आज तक जो भी इलेक्शंस हुए हैं उनकी कभी क्रेडिबिलिटी नहीं रही, लेकिन खास तौर पे जो ये आखिरी इलेक्शन हुआ है 2024 का, इसने तमाम तर वो रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं जो कि धांधली में किए जाते हैं। और ऐसे लोगों को होता क्या है, जब वो लोग पार्लियामान में बैठते हैं जो कि असल अवाम के नुमाइंदे नहीं होते। पीटीआई रहनुमाओं की मीडिया से गुफ्तगू। बैरिस्टर गौहर ने कहा, 26वीं आईनी तरमीम का केस फौरी सुना जाए, समाअत में नए जजेस शामिल ना हो। अपोजिशन लीडर उमर अयूब बोले, जुडिशरी को अपने पैरों पर खड़ा होना चाहिए। अदालिया से दरख्वास्त है कि बस अब बहुत हो गया। आइन और कानून के बगैर कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। महंगाई का जिन बेकाबू हो चुका है। शिबली फराज बोले कि पार्लियामान में बैठे हुकूमती लोग मसाइल हल नहीं कर सकते। जिस तरह मुझे निकाला गया ना, पीटीआई में इस तरह निकाले जाने के बाद किसी का मुस्तकबिल महफूज नहीं है। किसी को भी इस तरह कुसर पुसर के जरिए निकाला जा सकता है। ये असूली तौर पे फैसले होने चाहिए कि पार्टी में जो हैं किसी को निकालने के लिए कोई जवाब तो होना चाहिए। मैं तो 4 आयाम से नारे लगा रहा हूँ, मुझे कोई वजह तो बता दें। रुकन कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत कहते हैं कि खुसर फुसर पर कौमी असम्बली की सीट क्यों छोड़ूं, पार्टी पर कब्जा नहीं करने दूंगा। शाह महमूद कुरैशी की वजह से जैन कुरैशी का लिहाज किया गया। वो शाह महमूद कुरैशी का बेटा है। ये मोरूसी सियासत नहीं, तफरीक के जुमरे में आता है। जैसे मुझे निकाला, इस तरह तो पार्टी में किसी का मुस्तकबिल महफूज नहीं। किसी को भी ऐसे खुसर फुसर से निकाला जा सकता है। 4 दिन से पूछ रहा हूँ, मुझे क्यों निकाला। मौलाना फजल रहमान की हुकूमत पर तनकीद। कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए बोले, 2 सूबों में हुकूमत की कोई रीट नहीं है। मुल्क में आइन से मुतसादिम पॉलिसियां बनाई जा रही हैं। मुल्की फैसले ईवान के बजाय बंद कमरों में हो रहे हैं। बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल किसी से ढकी छुपी नहीं। मुल्क में कोई सिविलियन अथॉरिटी मौजूद नहीं है। हुक्मरान मुल्की मामलात से बेखबर हैं। अवाम के पास न रोजगार है, न जान माल का तहफ़्फ़ुज़। समझ आ गई है कि किसने हमारा मुस्तकबिल तबाह किया और कौन दिन रात हमारा मुस्तकबिल बनाने की कोशिश कर रहा है। तो बातें करना बहुत आसान होता है। घर में बैठ के गाली देना किसी को, किसी की पगड़ी उछालना, किसी पे इल्ज़ाम देना बहुत आसान होता है। और मैं ये बात बार बार कहती हूँ कि मेरे जो मुखालिफिन ने मेरे साथ किया या मेरे ख़ानदान के साथ किया या मेरी जमात के साथ किया,
یہ میرا اور ان کا معاملہ نہیں ہے, یہ ان کا اور اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے. اور وقت نے کیسا پلٹا کھایا اب آپ دیکھیں, وہ میرے ہی پاس یہاں پر اڈیالہ میں بند ہیں. لیکن میں حلفاً ایک بات کہنا چاہتی ہوں, میں نے آج تک کبھی نہیں کہا کہ وہ کیا کھا رہے ہیں, کیا پی رہے ہیں, ان کو اے سی ملا ہے نہیں ملا, ان کا اے سی بند کر دو, ان کا, میں نے کبھی ان چیزوں پہ توجہ نہیں دی. میرے ساتھ جو ہوا میں وہ نہیں کر سکتی, معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا. مکافات عمل ہوا, آج وہ شخص اڈیالہ میں ہے. مجھے اعتراض نہیں کہ اڈیالہ میں بیٹھا کوئی اچھا کھانا کھا رہا ہے, اعتراض ہے تو جلاؤ گھیراؤ سے ہے. مجھے بتائیں کیا ملک اب جلاؤ گھیراؤ کا متحمل ہو سکتا ہے؟ یہ لوگ پہلے پاکستان سے لڑ رہے تھے, اب آپس میں لڑ رہے ہیں. معاشی اشاریے بہتر ہو رہے ہیں, آسان کاروبار سے روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے. مریم نواز کا تقریب سے خطاب. اسپیکر ایاز صادق کی زیر صدارت قومی اسمبلی کا اجلاس. انسانی اسمگلنگ کی روک تھام ترمیمی بل 2025, مہاجرین کی اسمگلنگ کا تدارک ترمیمی بل 2025, دیوانی عدالتیں ترمیمی بل اور سول سرونٹس ترمیمی بل 2025 قومی اسمبلی سے کثرت رائے سے منظور کر لیا گیا. بل پر شکوار منظوری لی گئی. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر طارڑ نے تمام بل ایوان میں منظوری کے لیے پیش کیے. اپوزیشن کی بلوں کی مخالفت, ایوان میں نعرے بازی. ہمارا بیانیہ عوام کو مہنگائی سے نجات دلا کر خوشحال بنانا ہے. بدقسمتی ہے ترقی کرتا ملک پٹڑی سے اتار دیا گیا. بد تہذیبی, بدتمیزی, بغض اور انتقام کو سیاست بنا دیا. معیشت اور اقدار تباہ کی. جمہوریت کی پیٹھ میں خنجر گھونپا گیا. شہباز شریف کی محنت سے معاشی استحکام واپس آیا. جو وعدے کیے تھے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ آج عوام کو پورے ہوتے نظر آ رہے ہیں. صدر نون لیگ نواز شریف کی پنجاب اسمبلی کے ارکان سے ملاقات میں گفتگو. مصطفیٰ عامر کے اغوا اور قتل کا کیس. تفتیشی افسر کی مقتول مصطفیٰ عامر کی قبر کشائی کی درخواست منظور کر لی. عدالت نے قبر کشائی کے لیے میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کا حکم دے دیا. عدالت نے حکم دیا سیکرٹری صحت قبر کشائی کے لیے میڈیکل بورڈ تشکیل دیں. ادھر سندھ ہائی کورٹ میں درخواستوں پر سماعت ہوئی. عدالت نے ملزم ارمغان کو نوٹس جاری کر کے کل پیش کرنے کا حکم دے دیا. عدالت نے ریمانڈ سے متعلق کیس کا تمام اثر ریکارڈ طلب کر لیا. کینیڈا کے ٹورنٹو میں مسافر طیارہ ہنگامی لینڈنگ کے دوران پائلٹ سے بے قابو ہو کر الٹ گیا. طیارے میں سوار تمام 80 افراد کو نکال لیا گیا. حادثے میں ایک بچے سمیت 15 افراد زخمی ہوئے. 2 افراد کی حالت تشویشناک ہے. مناپولس کے سینٹ پال بین الاقوامی ہوائی اڈے سے انٹاریو کے ٹورنٹو پیئرسن بین الاقوامی ہوائی اڈے کے لیے روانہ ہوا تھا. ملک بھر میں بارش برسانے والا سسٹم داخل. محکمہ موسمیات نے عوام کو خوشخبری سنا دی. 19 سے 21 فروری تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارشیں ہوں گی. سندھ, بلوچستان, گلگت بلتستان میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور شدید برف باری کا امکان. اسلام آباد, پنجاب, گلیات میں بھی بارش اور برف باری کا امکان. کشمیر اور گلگت بلتستان کے پہاڑی علاقوں, بڑی گلیات میں لینڈ سلائیڈنگ, برفانی تودے گرنے کا خدشہ. اور عظیم صوفی بزرگ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے 773 عرس مبارک کی تقریبات جاری. سید عثمان المروندی المعروف لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے عرس مبارک کی 3 روزہ سرکاری تقریبات کا افتتاح اسپیکر سندھ اسمبلی نے کیا. پنجاب سمیت ملک بھر سے لاکھوں کی تعداد میں زائرین کی سہون شریف آمد. سہون شریف کی گلیوں اور محلوں میں دمادم مست قلندر کی صدائیں. زائرین کی حفاظت کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات.